बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम इस्लाम और इंसान के साथ मैं हूं आपका मेजबान रियाज खान, और आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो है इस्लाम और मजहबी हम आहंगी। इस मौजू पर हमारे सवालात के जवाब देने के लिए एक दफा फिर हमारे स्टूडियोज में मौजूद हैं हजरत अल्लामा हाफिज मोहम्मद शफात रसूल। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अल्लामा साहब, थैंक यू वेरी मच कि एक दफा फिर आज आपने हमें ज्वाइन किया। अल्लामा साहब, जब हम बात करते हैं इस्लाम और मजहबी हम आहंगी की, तो मजहबी हम आहंगी बुनियादी तौर पर इससे हम क्या मुराद ले रहे होते हैं? क्या ये बैनुल मज़ाहिब यानी दूसरे मज़ाहिब के दरमियान हम आहंगी की हम बात करते हैं, या अपने ही मजहब के दरमियान जो मुख्तलिफ फिरके हैं उनके दरमियान हम आहंगी की बात करते हैं? मजहबी हम आहंगी, इसके हवाले से इस्लाम क्या कहता है? आप इस हम आहंगी को, ज़ीनी मुआफ़क़त को, आप इसको तकसीम कर सकते हैं दो हिस्सों में। एक ये है कि मुसलमानों में मजहबी यगानगत, मजहबी हम आहंगी, और दूसरा है मुस्लिम और गैर मुस्लिम में मजहबी हम आहंगी। आप इन दोनों को नाम दे सकते हैं कि मुसलमानों के जो बाहमी फिरके हैं उसको आप मजहबी हम आहंगी कह सकते हैं, और मुस्लिम और गैर मुस्लिम के दरमियान जो हम आहंगी है उसको आप बैन अल अदियान कह सकते हैं, यानी बैन अल मज़ाहिब और बैन अल अदियान। तो जो मुसलमान फिरके हैं, मसालिक हैं, मज़ाहिब हैं, उनमें रवादारी, ये बैन अल मज़ाहिब, और मुस्लिम और गैर मुस्लिम में मजहबी रवादारी, इसको आप बैन अल अदियान कह सकते हैं। और इस्लाम इन दोनों हवालों से बड़ी वजाहत से गुफ्तगू करता है, क्योंकि रवादारी और हम आहंगी के लिए कोई न कोई बुनियाद होनी चाहिए, असास होनी चाहिए। और जो मुस्लिम फिरके हैं, ये मुस्लिम मसालिक हैं या मुस्लिम इस्लामी मज़ाहिब हैं, उनकी तो रवादारी, हम आहंगी और यकसुई की एक बड़ी बुनियाद मौजूद है, और वो क्या है कि वो सब एक अल्लाह को मानते हैं, और अल्लाह को मानने का ढंग, उसूल और ढाब भी एक जैसा ही है। अल्लाह के बारे में नजरियात जो किताब और सुन्नत के बारे में है वो सब उसी को मानते हैं। दूसरी बात यह है कि हम सब एक अल्लाह को मानते हैं। दूसरी बात यह है कि हम एक रसूल को मानते हैं। तीसरी बात यह है कि हम एक किताब को मानते हैं। चौथी बात यह है कि हम एक ही समत में मुंह करके नमाज पढ़ते हैं, यानी काबतुल्लाह की तरफ। जब हमारा खुदा एक है, रसूल एक है, किताब एक है, काबा एक है, तो फिर कोई बड़ा इख्तलाफ तो हमारे दरमियान ना हुआ। अब रही बात अफकार की, नजरियात की, सोच की, स्कूल ऑफ थॉट्स की, कि आप किस फकीह को मानते हैं, आप किस मुफस्सिर कुरान की तफसीर कुरान को ज्यादा बेहतर समझते हैं, ज्यादा सही समझते हैं, आप किस आलिम के शागिर्द हैं, आप रूहानी सिलसिले में किस शेख से बैत हैं। अब ये जो मामलात हैं, ये कोई बुनियादी और असासी इख्तिलाफात नहीं है। बुनियादी और असासी मामलात में तमाम इस्लामी मज़ाहिब, इस्लामी फिरके मुत्तफिक और मुत्तहिद हैं। बाकी जो मामलात हैं वो कहीं फिक़ह का इख्तिलाफ है और कहीं सिलसिला रूहानियत का इख्तिलाफ है, कि अगर एक इमाम अबू हनीफा का मुकल्लिद है तो दूसरा इमाम मालिक का मुकल्लिद है, कोई इमाम शाफी का मुकल्लिद है तो कोई इमाम अहमद बिन हंबल का मुकल्लिद है, कोई इन चारों के अलावा इमाम बुखारी की जो किताबें हैं अहादीस की उनको ज्यादा सही समझता है। तो बात तो फिर घूम फिर के वहीं आती है ना, कि ये चारों आइम्मा हों, आइम्मा फिक़ह, या ये आइम्मा हदीस हों। बात तो सारी इस्लाम की कर रहे हैं, बात तो सारी कुरान की ही करते हैं, ये सारे बात तो हदीस की ही करते हैं। तो गोया कोई ऐसी बुनियाद इस्लामी फिरकों
اسلامی مذاہب اسلامی مسالک میں نہیں کہ جس کی بنیاد پر لڑا جائے، جس کی بنیاد پر جھگڑا جائے، جس کی بنیاد پر قتل و غارت کا بازار گرم کیا جائے۔ علامہ صاحب آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں، آپ نے تو بڑی آسانی سے جو ہے وہ یہ فرما دیا کہ جناب کوئی بنیادی طور پر اختلافات بڑے کم ہیں، پھر ہمارے ارد گرد یہ بنیادی اختلافات کم نہیں ہے، بنیادی اختلاف ہے ہی نہیں ہے، تو پھر یہ لڑائی کس بات کی ہے، پھر یہ فرقہ بندی کس بات کی ہے؟ وہ جو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ پھر کیا ہے، پھر یہ فرقے کہاں سے آ گئے اور اختلاف پھر کس بات پر ہے؟ اس میں سب سے جو بڑی وجہ ہے، حقیقت وہی ہے کہ حقیقت تو حقیقت ہوتی ہے، جی جی، اور حقیقت کو تسلیم کر لینا ہی دانشمندی ہوتا ہے۔ در حقیقت بات یہ ہے کہ ہمارے پاکستان میں بالخصوص مذہبی میدان میں آنے کے لیے کسی قواعد کسی شرائط کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے ہاں مذہبی میدان میں اس کے علم، اس کے ذہن، اس کی تعلیم، اس کا ماضی، اس کا خاندان، اس کی جدوجہد، اس کی تحقیق، اس چیزوں کو نہیں پرکھا جاتا۔ ہمارے ہاں مذہبی میدان میں کام کرنے کے لیے ایک خاص وضاقت، ایک خاص شکل و شباہت، اس کو سند بنا دیا گیا ہے، اور کوئی کہیں سے بھی اٹھتا ہے، وہ کسی مدرسے میں 2-4 سال تعلیم حاصل کی اور اس کے بعد ایک خاص وضاقت کے ساتھ وہ بیٹھ کر ممبر رسول پر یا جلسوں میں کانفرنسوں پہ اسلام کے حوالے سے بات کرنا شروع کر دیتا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جب تک مذہبی میدان میں کام کرنے والے لوگ، ان کے لیے ایک ضابطۂ اخلاق، ایک کوئی مستحسن راستہ، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا ذہنی، علمی، فکری، تعلیمی جو اسناد ہیں اور اس کا بیک گراؤنڈ، ان سارے معاملات کو جب تک نہیں دیکھا جائے گا اور اسلام اور مذہب کے حوالے سے خدمت کرنے والوں کے لیے کوئی ایک ضابطۂ حیات نہیں مقرر کیا جائے گا، ضابطۂ اخلاق نہیں مقرر کیا جائے گا، اس وقت تک یہ معاملات پیدا ہوتے رہیں گے۔ بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں کوئی بھی بندہ اٹھتا ہے، جہاں سے بھی آتا ہے، وہ دین پر بات کرنا شروع کر دیتا ہے۔ کوئی عام آدمی میڈیکل پر بات نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ اس کے پاس نالج نہ ہو، سیاست پر بات نہیں کر سکتا جب تک اس کے پاس سیاست